अरशद शरीफ के कीनिया में मुबैना कत्ल के मामले पर तहकीकात के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी दाखिला और सेक्रेटरी खारजा को नोटिस जारी कर दिया। बैरिस्टर शुएब रज़ाक ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि कमीशन बनाकर तहकीकात कराई जाए। अरशद शरीफ किन हालात में बाहर गए, सिक्योरिटी एजेंसीज को कीनिया की एजेंसीज से राब्ता बनाकर तहकीकात का हुक्म दिया जाए। अरशद शरीफ की मैयत पाकिस्तान लाने के लिए इक़दामात का हुक्म दिया जाए। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि अरशद की मैयत कहाँ है, जिस पर बैरिस्टर शुएब रज़ाक ने बताया अरशद शरीफ की मैयत नैरोबी में है। अदालत ने वज़ारत दाखिला और वज़ारत खारजा के नामज़द अफसर को अरशद शरीफ की फैमिली से फौरी मुलाकात की हिदायत करते हुए कल तक रिपोर्ट तलब कर ली। सहाफ़ी अरशद शरीफ की अलमनाक मौत की अफसोसनाक खबर से बहुत दुख हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ट्वीट में कहा, अल्लाह ताला अरशद शरीफ को जन्नत में जगह अता फरमाए। सोगवार ख़ानदान से ताज़ियत करते हुए हमारी दुआएं उनके साथ हैं। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का एंकर अरशद शरीफ के इंतकाल पर इज़हार अफसोस और अहल खाना से ताज़ियत करते हुए कहा, कीनिया में अरशद शरीफ के साथ पेश आने वाला वाक़या अफसोसनाक है। वाक़े से मुतालिक हक़ाइक़ जानने के लिए कीनिया की हुकूमत से राब्ते में है। नैरोबी में पाकिस्तानी सफारत खाना अरशद शरीफ मामले पर मुआवनत कर रहा है। गमज़दा ख़ानदान के दुख में बराबर के शरीक हैं। बिलावल भुट्टो का सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल पर इजहार अफसोस। कहते हैं अरशद शरीफ का कत्ल नाकाबिल यकीन और इंतहाई सदमे का बाइस है। सहाफ़ी अरशद शरीफ का कत्ल सहाफ़ी बरादरी के लिए नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है। उनके कत्ल पर लवाहिकीन, सहाफ़ी बरादरी और मदाहों से ताज़ियत करता हूँ। वज़ारत ख़ारजा कीनिया के हुकाम से राबते में है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने सहाफ़ी और एंकर पर्सन अरशद शरीफ के कत्ल की मज़म्मत करते हुए कहा, अरशद शरीफ के कत्ल की खबर सुनकर सख्त सदमा हुआ। आसिफ जरदारी ने अरशद शरीफ के ख़ानदान से हमदर्दी और ताज़ियत का इज़हार किया। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की अरशद शरीफ की वालिदा और पाकिस्तान में कीनिया के सफ़ीर से टेलीफोनिक गुफ्तगू। मरियम औरंगज़ेब ने अरशद शरीफ की वालिदा से दिली रंज और गम का इजहार करते हुए उन्हें वाक़ये की पेशरफ्त से आगाह किया। उन्होंने कहा, पाकिस्तानी मीडिया पर अरशद शरीफ से मुताल्लिक़ कयास आराइयाँ अफसोसनाक हैं। मुसद्दिक़ा हक़ाइक़ सामने आने तक कयास आराइयों से गुरेज़ किया जाए। अरशद शरीफ की मौत की वजूहात का पता चलाने के लिए कोशिशें जारी रखें। कीनिया की हुकूमत ने बाज़ाबता तौर पर अरशद शरीफ की मौत पर कुछ नहीं बताया। जैसे ही कीनिया की हुकूमत बताएगी, हम तफसीलात से अहले खाना और आवाम को आगाह करेंगे। वज़ारत दाखिला कीनिया की सिक्योरिटी एजेंसी से राबते में है। अरशद शरीफ के साथ होने वाले वाक़े पर हक़ाइक़ तक पहुँचेंगे। अल्लाह मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और अहले खाना को सब्र जमील दे। आमीन। अरशद शरीफ की शहादत पर सहाफ़ी बरादरी का रद्द-ए-अमल। साफ शफाफ तहकीकात का मुतालबा कर दिया। सीनियर सहाफ़ी मज़हर अब्बास ने कहा, अरशद शरीफ पाकिस्तान से जाने से पहले परेशान थे। तहकीकाती रिपोर्टर के कत्ल की तहकीकात होनी चाहिए। PFUJ के सरबराह अफजल भट्ट ने कहा, तहकीकात रियासत की जिम्मेदारी है। सीनियर सहाफ़ी राना अजीम ने भी शफाफ तहकीकात का मुतालबा किया। पाकिस्तान जाने से पहले परेशान जरूर था। जो सूरत हाल है, हमारे कई सहाफ़ियों को पाकिस्तान छोड़ के जाना पड़ा। बहुत से सहाफ़ियों की जबाबंदी भी हुई। जब ये क्राइसिस खड़ा हुआ है, अरशद ने बहुत ही जुर्रतमंदी से जब इस पर आवाज उठानी शुरू की है। मैंने उससे बाद सिचुएशन में जरूर कहा था कि थोड़ी सी एहतियात करो, क्योंकि हालात बहुत ख़राब हैं। एक तहकीकाती रिपोर्टर के कत्ल की तहकीकात बहुत ज़रूरी हैं। हमने माजी में देखा है कि जो हमारे साथियों के कत्ल हुए में जो कमीशन बनाए गए, हमने आज तक उन कमीशन की रिपोर्ट न देखी है, न उन कमीशन की रिपोर्ट पर अमल दरामद होता हुआ देखा है। लिहाजा ही इसकी तहकीकात करके इस मनतक के अंजाम तक पहुँचाना चाहिए। स्टेट की जिम्मेदारी है कि इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए कीनिया गवर्नमेंट को एंगेज करे। एक एक चीज जो है वो शेयर भी की जाए, PFJ के साथ भी शेयर की जाए और कौम के साथ भी शेयर की जाए। मामले को अगर मंत की अंजाम तक ना पहुंचाया गया, वाली जितनी भी अफवाहें होगी उससे पाकिस्तान का भी नुकसान होगा और रियासत का भी नुकसान होगा। ये अपने जर्नलिस्टों की एक इन्वेस्टिगेशन टीम को भी और जो है वो एक्सेस दी जाए वहाँ के तहकीकाती इदारों तक, ताकि इस मामले की तह तक पहुंचा जा सके। कातिल कौन है? क्या हमारी हुकूमत प्रेशर डालेगी?
کیا اس کے لیے کوئی انٹرنیشنل جو انویسٹیگیشن ٹیم ہے اس کو درخواست کی جائے گی؟ کیا اس میں تمام صحافتی تنظیموں کو بھی آگاہ کیا جائے گا؟ اب ایک امتحان ہے، ٹارگٹ کر کے شہید کیا گیا ہے، ان کے سر میں گولی لگی ہے، تو کوئی جو سنیپر تھا وہ کسی نے تو وہاں پہ بٹھایا تھا نا، اس کے پیچھے کوئی تو موجود تھا، وہ کون تھا؟ کوئی ایسا شخص تو نہیں تھا جو پاکستان کے اندر بالکل ایک فساد برپا کرنا چاہتا ہے، ایسا ماحول پیدا کرنا چاہتا ہے کہ ہم اپنے ہی لوگوں کے خلاف کھڑے ہو جائیں۔ ارشد شریف نے سچ کی خاطر قربانی دی ہے۔ شیخ رشید کہتے ہیں ارشد شریف نے اس ملک میں تحقیق کے ساتھ جرنلزم کی وہ کرپشن پر بننے والی مووی کے لیے کینیا گئے تھے۔ شایان شان طریقے سے ان کی تدفین کریں گے۔ سچ کی خاطر اس نے قربانی دی ہے، ان کو گولی لگی ہے۔ اب کینیا پولیس نے بھی یہ کہہ دیا ہے ارشد شریف نے جس تحقیق کے ساتھ اس ملک میں جرنلزم کیا، جتنی محنت کی، جو ڈاکومنٹ لا رہا تھا، جو مووی آ رہی تھی کرپشن پہ، اصل میں وہ اسی کے لیے کینیا گیا تھا۔ وہ اسی کینین پرسن کے ساتھ آخری سگنیچر کرنے جا رہا تھا۔ اس مووی کو روک رہے تھے وہ کرپٹ لوگ جو ہر چیز خرید سکتے ہیں، کرپٹ مافیا جو اپنے کیسز ختم کر سکتے ہیں، جو منی لانڈرنگ سے نکل سکتے ہیں، جو قانون کو خرید سکتے ہیں، جو پولیس کو خرید سکتے ہیں۔ ان کی شکست قریب ہے اور یہ منہ کے بل گریں گے۔ قیامت تک ارشد شریف کا نام زندہ رہے۔ ارشد شریف کی شہادت پر پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کا رد عمل، کہا اس واقعے کا ذمہ دار کون ہے، اس سب کیا اور کیوں ہو رہا ہے، اس کو روکنے کا طریقہ کیا ہے۔ پوری قوم جاننا چاہتی ہے، ہمیں بڑے مقصد کے لیے یکجا ہونا ہوگا اور مل کر آواز اٹھانی ہوگی۔ کون ہے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ پوری قوم جاننا چاہتی ہے کیا ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، اس کو روکنے کا کیا طریقہ کیا جا سکتا ہے۔ حیثیت قوم کے دانشوروں کو کیا ذمہ داری اٹھانی ہوگی، سیاستدانوں کو کیا کردار ادا کرنا ہوگا، سول سوسائٹی کو کیا رول پلے کرنا ہوگا۔ سوالات جو آج ذہن میں منڈلا رہے ہیں، ہمیں مل کر آواز اٹھانی ہوگی، بڑے مقصد کے لیے یکجا ہونا پڑے۔ کی صدا مسترد کرتی چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا پہلے بھی نااہلی ہوتی رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل علی ظفر کہتے ہیں عدالت نے کہا ہے عمران خان پر الیکشن لڑنے کی کوئی پابندی نہیں، فیصلے کا تعلق صرف میاں والی نشست کی حد تک ہے، جن سیٹوں سے عمران خان جیتے ہیں ان کو بھی کوئی خطرہ نہیں۔ عدالت نے آبزرو کیا ہے کہ آپ کو یہ جو آرڈر ہے یہ آرڈر آپ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دے دینا چاہیے۔ آبزرویشن کے ساتھ یہ کہا ہے کہ آپ جائیں اور ٹیسٹڈ کاپی لے کے آئیں۔ 3 دن کا مہلت دی ہے ہمیں کہ ہم یہ واپس فائل کر دیں تاکہ کیس کی سماعت ہو سکے۔ عدالت نے یہ بھی کہا ہے الیکشن جو ہو رہا ہے اس پہ یہ اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ یہ جو آرڈر ہے الیکشن کمیشن کا وہ اس کا تعلق صرف میاں والی کی سیٹ کے ساتھ ہے اس آرڈر کا، اس لیے آپ کو الیکشن لڑنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، نہ ہی آپ نے جو الیکشن لڑے ہیں، جو 6 سیٹوں سے آپ جیتے ہیں پٹیشنر، آپ کو اس سے بھی کوئی خطرہ نہیں ہے۔ رجسٹرار آفس سپریم کورٹ آف پاکستان نے سابق وزیر اعظم عمران خان کی آڈیو لیک تحقیقات پر درخواست اعتراضات لگا کر واپس کر دی۔ درخواست پر 6 اعتراضات عائد کیے گئے ہیں۔ اعتراض کیا گیا کہ درخواست میں نشاندہی نہیں کی گئی کہ معاملہ بنیادی حقوق اور مفاد عامہ کا ہے۔ سپریم کورٹ میں درخواست دائر کرنے سے پہلے متعلقہ فورم سے رجوع نہیں کیا گیا۔ رجسٹرار آفس آرٹیکل 184(3) کے تحت دائر درخواست سے مطمئن نہیں ہے۔ سینیٹر اعظم سواتی کی ایف آئی اے کے ہاتھوں گرفتاری، تشدد اور ناروا سلوک پر سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی گئی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ گرفتاری کے دوران سینیٹر اعظم سواتی پر تشدد کیا گیا۔ گرفتاری کے دوران رکھا گیا سلوک آئین اور انسانی وقار کے خلاف ہے۔ پیشی پر جج صاحب کو بھی تشدد کے بارے میں آگاہ کیا۔ ملک پر راج لیکن ذمہ داری کا بوجھ دوسروں پر، وزیر خارجہ اپنے اتحادی علی وزیر کی رہائی کے مطالبے کا بوجھ نہیں اٹھا سکے۔ آسما جہانگیر کانفرنس میں بلاول بھٹو کے سامنے علی وزیر کو رہا کرو کے نعرے لگے۔ بلاول نے جواب دیا، بھائیو وہاں جا کر احتجاج کرو جو رہا کر سکتے ہیں۔